लेकिन इन उंगलियों को वही जाने जो बयान कर रहे हैं। हमारा काम है सिर्फ मानना। अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, उन्होंने तो देख कर बयान किए, हम उनसे सुन के बयान कर रहे हैं। ठीक है जी, यहाँ ठंडक महसूस की, इल्म सारा आ गया। और अब मलाइका से कहा कि पूछ लो भाई, मलाए आला आ जाएं और हुजूर से पूछें। हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने पूछा, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम ने पूछा, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम ने पूछा, हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम ने पूछा, सबने पूछा। सवालात के जवाब दिए आपने। ये पूरा एक लंबा मजमून है 2-2.5 घंटे का। ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है। वैसे भी छोड़ता हूँ, जो लोग फ़ज़ाइल अमाल की तकरीरें करने वाले हैं वो इस पर बोल रहे हैं, मैं ज़्यादा अकायद पर बोलता हूँ। वो बाकायदा उनका शोबा है, उसमें वो चलते रहे और अच्छा है, वो भी एक मुस्तकिल दीन का हिस्सा है। मगर सब बेड़े एक बंदा तो नहीं उठा सकता। अब सवालात कर रहे, हुजूर जवाब दे। अल्लामा अली कहते हैं इसको अर्श कहते हो, ये दर्स मोहम्मदी है। हुजूर ने फरिश्तों को पढ़ाया। और इसी मकाम पर साहिब मवाहिब दुनिया फरमाते हैं, कुछ लोगों को वाम होता है भाई लाते थे जिब्रील, शायद वो उस्ताद हो हुजूर के। अब जो हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम खड़े हैं, हाथ बांधे, बता रहे हैं भाई मैं लाता हूं मगर उस्ताद यही है कि जिन हकीकतों का मुझे भी पता नहीं, मैं उनसे पूछ रहा हूँ यार सुना, इसके जवाब इरशाद फरमा दीजिएगा। हज़रत मौलाना मोहम्मद बशीर साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह साहिवाल वाले हमारे बड़े, उनको कहते थे बड़े दीवाने खतीब हैं। वो इस मकाम पर ये शेर पढ़ते थे कि तालीम जिब्राईल अमीन थी बराए नाम, हजरत वहीं से आए थे लिखे पढ़े हुए। खूबसूरत शेर है उनका, उनको याद करते हैं। वफात पा गए दुनिया में। क्या नूर वाले लोग, क्या किस किस्म की तकरीरें फरमाते। तालीम जिब्राईल अमीन थी बराए नाम, हजरत वहीं से आए थे लिखे पढ़े हुए। कह दो ना सुभान अल्लाह। अब तोहफा नमाज अता फरमाया। तोहफा नमाज क्यों कि आपकी मेराज तो हो गई, गुलामों की मेराज इसमें होगी। ये ले जाइएगा, मुझसे मुलाकात करेंगे, मुझसे बात करेंगे, मेरे करीब हो जाएंगे। और सजदा बड़े करीब का मकाम है, कुर्ब का मकाम, ये ले जाओ। और 50 दे दी। ये बुखारी में भी है, मुस्लिम में भी है, निसाई में भी है। ठीक है जी, इससे आगे सफा 70 पर नहीं जाऊंगा बगैर जरूरत। और जिसको जरूरत होगी वो बेशक पूछे, मैं उसको बताऊं। बुखारी शरीफ में 50 सरकार ने ले ली। और हुजूरी में जितना जमाना गुजर गया कोई तायुन नहीं कर सकता उसका, उससे वापस तशरीफ लाए। छठे आसमान पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं क्या लाए आप? फरमाए नमाज। कितनी? 50। फरमाए ज्यादा है। इरजी इला रब्बिक, जो सुनाना है लफ्ज वो सिर्फ ये है, इरजी इला रब्बिक। इरजी इला रब्बिक, जोर से तो आपको नहीं आया, कोई बात नहीं, छोड़ दिया। ये तो ताड़ वाले जो दोस्त उधर बैठे हैं बरतानिया में, उनकी वजह से छोड़ दिया। वो बहुत जोर जोर से बोलते हैं, आपके हिस्से का भी वो बोलते रहते हैं। वो पूरा मिजाज मेरा समझते हैं, इसीलिए दोस्त बनते। मेरे दोस्त वही बनते हैं जो मेरा मिजाज भी समझते हैं। जिनसे मिजाज ना मिले ना, वो फरिश्ता सीरत भी हो तो मेरी उनसे बात नहीं चलती। बात करते वो अपने घर रहे और फरिश्ते भी रहे तो घर रहे। यहाँ तो पहले सबसे मिजाज मिलेगा तो बात होगी। तो वो लोग सुन लेते, मुझे बात का जवाब भी देते हैं। आप भी देंगे तो ठीक है, नहीं देंगे चलो उनके लिए बोलते चले जाएंगे। क्यों? कि सारे टबर दी गोली तो एक तेरे दम बदले। तो सुनाना पड़ेगा यार, ये एक से भी हो जाए तो सबका नखरा उठाना पड़ता है। ये अब्दुल अजीज चिश्ती साहब का शेर है, सारे टबर दी गोली तो एक तेरे दम बदले। तो ये तो बनना पड़ता है। अल्लाह के बंदो क्या लफ्ज बोले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने? इरजे इला, इरजे इला। अब मूसा अलैहिस्सलाम का अकीदा मालूम हुआ आपको? ये नहीं कहा कि अर्श पे जाइए, ये नहीं कहा जहां से पहले आवाज सुनी थी वहां जाइए, ये नहीं कहा जिब्रील अमीन के पास जाइए, ये नहीं कहा सिदरा पर जाइए, ये नहीं कहा अर्श पर जाइए। मूसा पाक का अकीदा ये है कि रब के पास ही गए हैं। इरजे इला रब्बिक। ये बुखारी में लफ्ज दिखाना मेरी जिम्मेदारी।
اس لیے نبیوں کا عقیدہ ہے کہ حضور رب کے پاس ہی گئے تھے. ارجع الی ربک جائیے. اور اب حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ پہلے تو انہوں نے بلایا تھا گئے تھے, اب اپنے آپ کیسے جاؤں, یہ مقام بڑا نازک ہے. یہ جواب نہیں دیا, گئے پھر گئے نا. اور ایک روایت, دو روایتیں ہیں بخاری شریف میں. ایک میں ہے کہ ہر دفعہ جاتے تھے تو 5 معاف ہوتی تھی, اور ایک روایت میں 10 معاف ہوتی تھی. 5 والی کو قبولیت ہے, زیادہ محدثین فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ جانے میں 5 معاف ہوتی تھی. تو 45 نمازیں معاف ہوئی. کتنی مرتبہ گئے حضور؟ 9. کتنی مرتبہ؟ 9. 5 45 ہوتے ہیں نا. تو 9 دفعہ گئے اور 9 دفعہ آئے بھی, تو 9 دونے 9 دونے. حساب میں بھی کمزور ہیں آپ, کوئی بات نہیں, ٹیوشن لیا کریں. 9 دونے 18. زور سے بول دیں 18. 9 دونے 18. اور پہلی دفعہ جانے کے 2 دفعہ جانا آنا, یہ 9 تو بعد کا ہے نا. جو اصل گئے تھے, اصل جو بلانے پر گئے تھے, وہ بھی 2 اس میں ڈالو. 18 میں تو کتنے ہو گئے؟ 20 ٹائمز, 20 باری. میں آپ سے پوچھتا ہوں کتنی شان ہے حضور کی رب کے ہاں کہ آپ اپنے گھر میں رات کو 20 مرتبہ نہیں جا سکتے. جا کے دکھاؤ, ابھی آئے ہو جا کے دکھاؤ. 5 باری جاؤ تو 4تھی باری جناب پٹک کوئی چیز پوے گی. چکر کی چل رہی ہے بھائی, یہ کیا ہے؟ بیٹھتے کیوں نہیں؟ کون ہے؟ کیا ہے؟ کدھر جاتے ہو؟ سوال ہے. اور یہ تو ہمارا حال ہے یہاں جو مثلی بنتے پھرتے ہیں. مگر روئی خواہ اے تیرے متھے تے جڑا گڑوں میں ایک ہی دوئی, اگر کل ہی انہوں نے فرائی پان مارے ہیں میرے متھے تے, اے او دا گڑوں میں نکلے. میں حالت تیری یہ ہے, اور متھے کتھے لانے پیا. اپنی اوقات دیکھ, ذات دی کوڑ کرلی تے شتیرہ نو آل نے, شتیرہ نو جپے. یہ تیری اوقات ہے روئی خواہ, کتوں گڑوں میں کٹے. کل ہی انہوں نے کل ہی کرم فرمایا, وہ گڑوں میں نکلے ہیں تھے. تیرا میرا یہ حال یہاں ہو رہا ہے, اور ان کا استقبال وہاں ہو رہا ہے. اور ہے بھی بخاری شریف. میں سپیکر لا کے کہہ رہا ہوں, جتنے روئی خواہ ہیں نا وہ سن لیں اس بات کو. کسی خطرے میں مسئلہ نہیں کر رہا میں. 20 مرتبہ گئے ہیں, آئے ہیں. 20 مرتبہ گئے, 10 مرتبہ گئے, 10 مرتبہ آئے. معلوم ہوا فاضل بریلوی جو بات کہی اسی وجہ سے کہی ہے اس حدیث سے. کیا کہ وہی لامکان کے مکی ہوئے, سر عرش تخت نشے ہوئے. وہ نبی ہیں جن کے ہیں یہ مقام, وہ خدا ہے جس کا مکان. بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا, لمعے باطن میں گھومنے جلوہ ظاہر گیا. لمعے باطن میں گھومنے جلوہ ظاہر گیا. لمعے باطن باطن میں گھومنے والی بات آئی ہے. سبحان اللہ. آخری بات کرتا ہوں, یہ جو بات بتائیے میں نے آپ کو لمعے باطن میں گھومنے, یہ میرے اعلیٰ حضرت نے فرمائی ہے. سبحان اللہ. یہ بات فرمائی, اور اسی بات کو حضرت میاں محمد صاحب عارف کھڑی نے بھی فرمایا. سبحان اللہ. ان لفظوں میں فرمایا, جانی نال ملے دل جانی تے وتھ نہ ریا. یہ جو ہے نا لمعے باطن میں گھومنے جلوہ ظاہر گیا. سبحان اللہ. لمعے باطن میں گھومنے کھڑی شریف والے میاں صاحب بھی بولے, فرمایا جانی نال ملے دل جانی, جانی نال ملے دل جانی وتھ نہ ریا ذرہ. تے خلط تحفے ہدیے لے کے آئے پھر مقررہ.
یہ آپ کو سمجھ آ رہی ہے اس بات کی؟ جی ہاں، یہ بالکل قریب ہے آپ کے چیچیاں شریف. تو بریلی شریف سے جو بات ہوئی ہے چیچیاں شریف سے بھی وہی ہوئی ہے. معلوم ہو عاشقوں کا مذہب ایک جیسا ہی ہوتا ہے، وہ بولی مختلف ہوگی، فلسفہ ایک ہی ہوگا اس کے. جو میاں صاحب بات اللہ نے کہی ہے وہی میاں صاحب نے کہی. سب کسے تھی گئے اگیرے چاچا پردے نوری، کعبہ کو سینے و ادنا تائیں پایا شان حضوری. یہ خاص مقام ہے. از میاں صاحب الحمدللہ اس مسلک میں اعلیٰ حضرت کے ساتھ ساتھ کھڑے ہیں. یہ پنجابی کے اعلیٰ حضرت ہیں، یہ اردو والے عربی والے اعلیٰ حضرت. میاں صاحب بھی پنجابی اور اپنی آپ کی زبان جو بھی کشمیر کی آپ پٹواری ہے جو بھی بول رہے ہیں، یہ میاں صاحب اس زبان میں اعلیٰ حضرت کا ہی بات کر رہے ہیں. دونوں ہم اثر بھی ہیں، قریب قریب دور ہے ہم کا. سبحان اللہ. تو سرکار کے اس قرب کی منزل کو ہی معراج کہتے ہیں، اور اس کا تذکرہ میں نے چیدہ واقعات کا کیا. وہ 1.5 گھنٹہ پھر بھی گزر گیا، ورنہ اگر میں تفصیل سے بیان کرتا تو کوئی گھنٹے لگتے. مجھے زندگی میں ایک مرتبہ تفصیل سے بھی معراج شریف کا واقعہ بیان کیا. منانا میں، منانا جانتے ہو؟ ایسمانی کے آگے ایک چوکی ہے، اس کو بولتے ہیں منانا. منانا میں نے زندگی میں پوری تفصیل سے از اول تا آخر عشاء کے بعد یہ واقعہ شروع کیا تھا، اور تقریباً 6.5-7 گھنٹے میں نے بیان کیا تھا. تو اس کے سب جزیات پر اگر بات ہوگی تو بہت وقت لگ جائے گا. تو یہ خاص واقعات ہیں جو میں نے آپ کی نظر کیے اس طرح قرب ربانی میں. تو ایک شعر پر گفتگو ختم کرتا ہوں کہ ابن یعقوب کو اللہ نے صورت بخشی. ابن یعقوب کو اللہ نے صورت بخشی، اور ابن مریم کو مسیحائی کی دولت بخشی. ہر نبی کو کوئی عزت کوئی عظمت بخشی، پر اپنے محبوب کو بے پردہ زیارت بخشی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللہ تعالیٰ آپ کا آنا قبول فرمائے. اور یہ بزرگ ہمارے جو پہلے نعت پڑھ رہے تھے ان سے میری گزارش ہے کہ 2 شعر سلام کے بڑے خوبصورت سنا دیں. وہی قریشی صاحب کدھر ہیں؟ چلے گئے نہیں ہے؟ پھر قریشی کیسے؟ قریشی تو آخر دم تک کامیاب. اب عیان سنائے گا. چلو عیان ہے نا، عیان. مصطفیٰ جانے پیلا کو سلام شمائی بزمی
यादे रसूल बद के मकी ये सलामे आज जाना हो कबूल। तमाम बाप से गुजारिश है बैठ जाएं, लंगर का बंदोबस्त है। एक बार सूरह इखलास शरीफ और 3 बार एक दफ़ा सूरह फातिहा शरीफ और 3 बार सूरह इखलास शरीफ पढ़ लें। हाजी सुल्तान साहब जिनके इसाले सवाब के लिए महफिल है, उसके अलावा एक हमारी और अजीज़ा पिछले दिनों फौत हुई हैं, एक शाम नूर अतारी हमारे नाथ ख़्वान ने उनकी वालदा के इसाले सवाब के लिए भी दुआ करेंगे। सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना इग़फिर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान व ला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल अफ़्वा वल आफ़ियता वल मुआफ़ाता अद-दाइमता फ़िद्दीन व दुनिया वल आखिरह। या अल्लाह करीम, जो कुछ पढ़ा गया, बयान हुआ मजलिस पाक में, जो लंगर पाक का एहतमाम किया गया, इन सब नेकियों का अजर व सवाब अपनी शान करीमी के मुताबिक हमें अता फरमा। हुज़ूर नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हदिया पेश करते हैं, कबूल फरमा। आपके वसीला से सब अंबिया किराम रसूल इज़ाम के लिए हदिया पेश करते हैं, कबूल फरमा। अहले बैत अतहार, पंजतन पाक, अज़वाज मुतहरात के लिए हदिया पेश करते हैं, कबूल फरमा। 4 यार तमाम सहाबा पाक के लिए हदिया पेश करते हैं, कबूल फरमा। सब सिद्दीकीन, शुहदा, सालिहीन के लिए हदिया पेश करते हैं, कबूल फरमा। आइम्मा मुज्तहिदीन के लिए हदिया पेश करते हैं, कबूल फरमा। आइम्मा तरीक़त के लिए हदिया पेश करते हैं, कबूल फरमा। ख़ास तौर पर हुज़ूर गौसे पाक शहनशाह बगदाद हज़रत गरीब नवाज़ सुल्तानुल हिंद, हज़रत ख्वाजा ख़ाजगाह बहाउद्दीन नक्शबंद, हज़रत उमर शेख शहाबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह मजमईन के लिए हदिया पेश करते हैं, कबूल फरमा। इन आयान के वास्ता से या अल्लाह हाजी सुल्तान अहमद मरहूम उनकी रूह के लिए हदिया करते हैं, इलाही कबूल फरमा। उनकी कब्र जन्नत के बागों में से बाग फरमा। आखिरत की मंजिलें उन पर आसान फरमा। उनको अपने जवार रहमत में जगह अता फरमा। और जिस बच्चे की वालदा शाम की फौत हुई हैं, या इलाहुल आलमीन उनको आला इल्लियीन मकाम अता फरमा, अपने जवार रहमत में जगह अता फरमा। या अल्लाह सब मरहूमीन की बख्शिश फरमा, मग़फ़िरत फरमा। जो सहीउल अक़ीदा लोग इस कब्रिस्तान में गाँव के मदफून हैं, उन सब की कब्रों को नूर ईमान से मुनव्वर फरमा। जो ज़िंदा मौजूद है, इनकी परेशानियाँ दूर फरमा, सब की मुश्किलें आसान फरमा, बीमारों को शिफाए कामिल अता फरमा, दुख दर्द मुसीबतें तकलीफ़ें परेशानियाँ दूर फरमा। या इलाही रहम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते। या रसूल अल्लाह करम कीजिए खुदा के वास्ते। मुश्किलें हल कर शह मुश्किल कुशा के वास्ते। करबलाएँ रख शहीद करबला के वास्ते। दिलों को मरकज़ मेहरो वफ़ा कर, हरीम किबरिया से आशना कर। जिन्हें नाने जमी बख्शी है तूने, उन्हें बाजुए हैदर भी अता कर। अता असलाफ का सोज़े दुनू कर, शरीक ज़ुमराए ला यहज़नू कर। तड़पने फड़कने की तौफीक दे, दिले मुर्तज़ा सोज़े सिद्दीक दे। या अल्लाह कश्मीर को आज़ादी अता फरमा, फ़लस्तीन को आज़ादी अता फरमा, चेचीनिया को आज़ादी अता फरमा। या इलाहुल आलमीन पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर फाटा के मुसलमानों को दहशत गर्दों के शर से महफूज फरमा, सबको अमन व अमान नसीब फरमा। और जिन जिन दोस्तों ने आज की महफिल का एहतमाम किया, इनाक़ाद किया, इसमें कोशिश की, उनकी कोशिश कबूल फरमा। दीन दुनिया उनकी बेहतर फरमा, उनको बरक़ात से माला माल फरमा। सब हाज़रीन को, उलमा को, सुलहा कुरान नात खानों को या अल्लाह इल्म में अमल में फ़यूज़ रहमानी, या अल्लाह रूहानी फ़यूज़ व बरक़ात में और तरक्कियाँ अता फरमा। अपना फ़ज़ल व करम शामिल हाल फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला रसूलिही सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही व अतबाइही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बैठे रहें। तमाम अहबाब से गुजारिश है नीचे लंगर तकसीम होने दे।